औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्ली अला अलैहि मुबारक वसल्लम। मैं हूं हकीम राय खालद। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल पर नए आने वाले नाज़रीन से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। पैदाइशी दिमागी फालज यानी कि सीपी चाइल्ड, असबाब, अलामात और इलाज। बीमारी के शिद्दत के हवाले से इस बीमारी को 3 हिस्सों में तकसीम किया जाता है। इस बीमारी को आम तौर पर सीपी चाइल्ड कहा जाता है, जिसका मतलब है दिमागी फालज। दिमाग के अंदर कुछ हिस्सा मुकम्मल या सही तौर पर ना बनने की वजह से बच्चों में ये मर्ज लाहक होता है, इसलिए इसे बहुत से लोग पैदाइशी फालज भी कहते हैं। इस बीमारी के बारे में सबसे पहले एक साइंसदान विलियम जॉन लटल ने बताया। इसी मुनासिबत से इसका पुराना नाम लिटिल डिजीज है। इसकी वजूहात यानी पैदाइश के दौरान और पैदाइश के बाद जो पेचीदगियां होती हैं, इनकी वजह से बच्चों में ये बीमारी लाहक होती है। मसलन दौरान हमल माँ में खून की कमी, ग्लूकोज की कमी, ऑक्सीजन की कमी, किसी भी किस्म का ट्रामा हो जाना, शराब नोशी और दौरान हमल माँ का किसी भी बड़े इन्फेक्शन में मुतासर होना, होम डिलीवरी यानी घर में बच्चों की पैदाइश का होना। क्लिनिकली इसकी 4 अक़साम होती हैं। वो जिसमें पट्ठों में अकड़ाव और सख्ती होती है, इसको सिपिस्टिस कहा जाता है। दूसरी किस्म बच्चों में पट्ठे पैदाइशी तौर पर बिल्कुल ही नरम होते हैं, इसको सिपिफ्लेक्सेट भी कहते हैं। इसमें अब नॉर्मल यानी जिस्म का कोई भी हिस्सा, हाथ या टांग या सर का मुस्तकिल हिलना, इसको सीपी फालज कहते हैं। इस किस्म में जिस्म में बच्चों का तवाज़न ठीक नहीं होता। बीमारी की शिद्दत के हवाले से इस बीमारी को 3 हिस्सों में तकसीम किया जाता है। एक वो जिसमें बच्चा वक्त के साथ साथ थोड़ा सा लेट डेवलप करता है, इसको मिल्ड फॉर्म कहते हैं। दूसरी तरफ वो बच्चे हैं जो स्पोर्ट पर चलते हैं और इनकी बातचीत भी ठीक नहीं होती, इसको मिड फॉर्म कहते हैं। वो बच्चे जो जिंदगी भर नहीं चल पाते, इनको सुनने और देखने की सलाहियत भी अक्सर कम होती है, इस किस्म को सीवियर फॉर्म कहते हैं। आम तौर पर रैपर बच्चे की गर्दन 3 माह में ठहर जाती है। 1 साल में बच्चा बैठना शुरू कर देता है। 1 साल में ही बच्चा चलना शुरू कर देता है। 6 माह में बच्चा बैठना शुरू कर देता है। 1 साल में बच्चा अपने नाम पर रिस्पॉन्स करना शुरू कर देता है और 1 साल में बोलना शुरू कर देता है। बच्चे की पैदाइश के वक्त दिमाग में कोई तो फिर इसमें ऊपर दी की तमाम चीज़ों जो आपको बताई गई हैं देर होती है। सीपी चाइल्ड में दिमाग अब नॉर्मल होता है, यानी कि दिमाग का कुछ हिस्सा मुतासर होता है और कुछ हिस्सा कम मुतासर होता है। इन बच्चों के मुआयने में सबसे पहले मोटर एक्टिविटी चेक की जाती है, यानी हाथों और टांगों के पट्टे चेक किए जाते हैं। फिर इसके बाद बातचीत में रवानी चेक की जाती है। चलने फिरने वाला हिस्सा अगर मुतासर होता है तो इसे मोटर डिफॉल्टर कहते हैं। बात करने वाला हिस्सा मुतासर होता है तो इसे कन्फर्मेशन डिफॉल्टर कहते हैं। और अगर समझने वाला हिस्सा मुतासर होता है तो इसको कोडिंग डिफॉल्ट कहते हैं। इन तीनों चीज़ों की बुनियाद पर बच्चों का ALD एक्टिविटी ऑफ डेली
نکالتے ہیں۔ کچھ چیزیں والدین گھر میں بھی چیک کر سکتے ہیں، مثلا ان کے دونوں کانوں کے قریب تالیاں بجا کر اس کا رسپانس چیک کریں، اس کی آنکھوں میں ٹارچ کے ذریعے لائٹ لگا کر آنکھوں کی پتلیوں کی حرکت چیک کریں۔ 3 سے 4 ماہ کے بچے کو گود میں اٹھا کر اس کی گردن کو چیک کرتے ہیں کہ کہیں اس کی گردن پیچھے کی طرف تو نہیں گر رہی ہے، یعنی گردن کا توازن درست ہے۔ 6 ماہ بعد اسے بٹھا کر چیک کرتے ہیں کہ بچہ بیٹھ سکتا ہے یا نہیں۔ اگر ان تمام چیزوں میں کہیں بھی کوئی مسئلہ محسوس ہو یا بچہ ان تمام سرگرمیوں میں کسی بھی ٹارگٹ کو صحیح طور پر نہیں کر پا رہا تو فوراً اپنے معالج سے رجوع کریں۔ پاکستان میں سب سے زیادہ سی پی سسٹس عام ہے، خاص طور پر اس کی سب سے بڑی وجہ پاکستان میں بچوں کا گھروں میں پیدا ہونا، یعنی دائی کے ذریعے ڈلیوری کا ہونا۔ اگر بچہ کا ایک بازو یا ایک ٹانگ کام نہیں کر رہی ہے تو یہ ہیلپنگ سی پی، اور اگر دونوں ٹانگیں کام نہیں کر رہی ہیں تو یہ ڈیولپنگ سی پی، اور اگر دونوں ٹانگیں اور دونوں ہاتھ کام نہیں کر رہے ہیں تو یہ آکٹوپک سی پی کہلاتا ہے۔ بچوں کو اس بیماری سے محفوظ رکھنے کے لیے دوران حمل ماں کا باقاعدگی سے چیک اپ کروانا اور تمام ٹیسٹ جو حمل کے دوران ضروری ہیں وہ باقاعدگی سے کرانا ضروری ہوتا ہے۔ علاج کے حوالے سے اس میں سب سے کارآمد چیز فزیوتھراپی اور اسپیچنگ تھراپی ہے۔ عام طور پر دیکھا گیا ہے ایسے بچوں کو بہت لاڈ سے رکھا جاتا ہے۔ ایسے بچوں کو زیادہ لاڈ پیار نہ کریں۔ یہاں زیادہ لاڈ پیار کرنے کا مطلب یہ ہے کہ بچے کو خود سے افیکٹو کروائیں تاکہ بچہ زیادہ سے زیادہ خود کام خود کرے۔ بچہ اگر روئے تو اسے تھوڑی دیر تک رونے دیں، کیونکہ رونے سے اس کے پھیپھڑوں کی ورزش ہوتی ہے جو اس کے لیے کارآمد ثابت ہوتی ہے۔ ایسے بچوں کو ایسے اسکول میں داخل کرائیں جہاں زیادہ تر اسی مرض کے بچے یعنی سی پی چائلڈ کے بچے ہوں۔ اگر مرگی کے جھٹکے آئیں تو اپنے معالج سے مشورہ کریں، باقاعدگی سے اس کی دوائی لیں اور علاج کروائیں۔ بچوں کو ایسی غذا دیں جس سے ان کا وزن نہ بڑھے۔ وزن زیادہ بڑھنے سے ایسے بچوں کی بیماری نسبتاً دیر سے ٹھیک ہوتی ہے۔ باقاعدگی سے اسپیچ تھراپی اور فزیوتھراپی کے سیشن کروائیں۔ ٹانگوں اور گھٹنوں کو سیدھا رکھیں۔ اگر بچوں کو بار بار سینے کا انفیکشن ہو تو انہیں الٹی کروٹ لٹائیں اور اپنے معالج سے مشورہ کریں۔ ان بچوں میں زیادہ تر اس بات کا خیال کریں کہ بچہ کیا کر سکتا ہے، مطلب کون سے ٹارگٹ پورے کرے گا۔ ان کاموں میں اسے اپنے معالج اور فزیوتھراپسٹ اور اسپیچ تھراپسٹ کے مشورے سے مزید مضبوط بنائیں۔ سی پی بچوں کے ساتھ کام کرتے ہوئے مجھے کافی عرصہ ہو گیا ہے۔ بہت سے والدین ان بچوں کے متعلق بہت کچھ جاننا چاہتے ہیں۔ والدین کی طرف سے پوچھے گئے سوالات کا الگ الگ سب کو جواب دینا میرے لیے بہت مشکل ہے، اسی لیے میری درخواست ہے کہ سی پی بچوں کے والدین یہ ویڈیو ضرور دیکھیں۔ مستحق افراد میں آسانیاں تقسیم کرنے میں ہمارا ساتھ دیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر۔ وسلام۔